बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों और सुनने वालों को सदाम रियाज का प्यार और मोहब्बतों भरा सलाम। आज की वीडियो एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं। तमाम लोगों से गुजारिश करेंगे कि जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो वीडियो देखने के साथ साथ फॉलो के ऑप्शन को क्लिक कीजिएगा, हमारे पेज को फॉलो कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। इसरार शहीद 16/4/2023 को 5:30 पर कत्ल हुआ। 9:21 पे मैंने फेसबुक पे मुलज़मान के ख़िलाफ़ पहली पोस्ट की। उसके बाद आज तक बहुत सारे लोगों ने मैसेंजर पे, व्हाट्सएप पे, बनफ्सो नफीस और कॉल्स पे चंद एक सवालात पूछे जिनके जवाब मैंने उन्हें कहा था कि इसरार के चलान के बाद मैं वीडियो एपिसोड में दूंगा ताकि सब तक उन सवालों के जवाब पहुंच जाए। आज चंद जो सवालात थे, जो ज़्यादा सवालात पूछे गए उनको हमने पेपर पे लिखा और वो जो 8 सवालात थे उन 8 सवालात के हम जवाब देने के पाबंद हैं और हम बिल्कुल अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जानते हुए तमाम सवालों के जवाब देंगे। जी, सवाल इसरार शहीद रिश्ते में आपका क्या लगता था, ये बहुत सारे लोगों ने मैसेंजर पे पूछा। अब इसका जवाब ये है कि इसरार शहीद मेरा चूँकि रिश्ते में तो कुछ नहीं लगता था, लेकिन जो इसरार के वालिद साहब थे और जो मेरे वालिद साहब हैं वो एक सेम प्रोफेशन के साथ हैं, ट्रांसपोर्टेशन के प्रोफेशन के साथ हैं और इसी शहर में रहे, यहाँ पाकिस्तान में ही रहे और पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के शहरों में यही ट्रांसपोर्टेशन के रोज़गार के साथ मुंसलिक रहे। तो मेरे वालिद का इसरार के वालिद के साथ अच्छा ताल्लुक़ था। फिर इसके अलावा हमारा कोई खूनी रिश्ता नहीं था कि जिसकी वजह से मैंने कहीं बहुत ज़्यादा शायद लोगों ने इसलिए पूछा कि मेरा वो कहीं बहुत करीब का रिश्तेदार था या मेरा दोस्त था, ऐसी बात नहीं थी। फिर मुझसे ये भी पूछा गया कि इसरार से आपकी मुलाकातें कितनी थी। तो इसरार से मेरी ज़िंदगी में माह फरवरी में आबद आज़म की शादी में एक मुलाकात थी और उस मुलाकात का जो दौरानिया था वो 45 से 50 सेकंड था। यूँ कहते हैं कि मैक्सिमम 1 मिनट तक की हमारी मुलाकात थी ज़िंदगी में। फरवरी के महीने में वो मुलाकात हुई और फिर उसके बाद या उससे पहले ज़िंदगी में हमारी बनफ्सो नफीस मुलाकात नहीं हुई। मैंने इसरार के तमाम फ़ोटोज़ और इसरार की तमाम चीज़ें इसरार के कत्ल होने के बाद ही सोशल मीडिया पे देखी। ये सवाल नंबर 2 का जवाब था जी। और फिर ये था कि जो इसरार के कातिलों के फ़ोटोज़ थे वो आपको किसने दिए। मैं इसका एविडेंस भी रखता हूँ। 9:02 पे ये फ़ोटोज़ मुझे जो मुलज़मान के 4 मुलज़मान के जो फ़ोटोज़ इनिशियल हमने अपलोड किए थे आज भी मेरे टाइमलाइन पे मौजूद हैं और आप स्क्रीनशॉट भी आपने साथ साथ देख सकते हैं वीडियो में। ये जो मैंने पोस्ट अपलोड की थी इसमें आशिर बिन शुजात, नौमान, फ़हीम और आकिब, ये 4 लोग थे जिनके फ़ोटोज़ मैंने अपलोड किए थे फेसबुक पे। और ये जो फ़ोटोज़ थे ये मुझे इसरार सलीम के कज़न अशफाक आज़म ने रात को 8:30 और 9 बजे के दरमियान सेंड किए और फिर उन्होंने मुझे कॉल की और मैंने इन केस की मीडिया पर अपने काम का आगाज़ किया। तो ये भी लोगों की तरफ से सवाल पूछा गया, बहुत सारे लोगों की तरफ से कि क्या आपको धमकियां भी मिली हैं। तो बहुत सारे लोगों ने टेलीफोन पे ये कह सकते हैं कि 99% लोगों ने मोहब्बत दी फेसबुक पे, बनफ्सो नफीस या कॉल्स पे। तो कहीं 1% लोगों ने कुछ बुरा भला कहा, लेकिन बुरा भला कहने से कुछ भी नहीं होता। हमने जो काम किया उस पर हमारा ज़मीर मुतमईन है और बेशक कोई धमकियाँ देता रहे, जो वक्त मौत का मुकर्रर है उसको उसी वक्त आना है, उसी दिन आना है, उसको कोई आगे पीछे नहीं कर सकता। और जो नसीब में लिखा हुआ रिज़्क है वो इंसान खा के मरता है, ये कुरान करीम में प्रीडिफाइन है। फिर ऑफ़र की बात हुई कि आपको किसी की तरफ से ऑफ़र की गई। इस बात का जवाब इसलिए नहीं देते कि मेरे पास वो कॉल रिकॉर्डिंग मौजूद है कि जब मुझे बाकायदा तौर पे ऑफ़र की गई और वो अच्छी खासी अमाउंट थी जिसकी मुझे ऑफ़र की गई। और ये भी नहीं कहा गया कि आप फेसबुक से पीछे हट जाएं, बल्कि ये कहा गया कि आप थोड़ा हाथ हल्का रखें। उस हाथ हल्का रखने का आप क्या लेंगे। लेकिन मेरा जवाब था, मेरे पास कॉल रिकॉर्डिंग है कि इसरार सलीम के कुएं को देखने के बाद उसके जिस्म के साथ जो तशद्दुद हुआ, जो जुल्म हुआ, उसके बाद जो आदमी बिकेगा या जो बिका है या जो बिकेगा आइंदा भी, वो इंसान
کہلانے کی ڈیفینیشن میں نہیں آتا. تو جو آفر ہوئی اس کو بھی ہم نے اللہ کے نزدیک مسترد کر دیا. پھر یہ کہا گیا کہ آپ کی جو ملزمان تھے، جو 333 گروپ تھا، ان میں سے 333 کے لڑکوں کے ساتھ کوئی دشمنی تھی، کوئی مسئلہ تھا، یا کبھی زندگی میں آپ کا جھگڑا ہوا. میں 333 گروپ میں جو فیس بک پہ قتل کے بعد پتہ چلا کہ یہ کوئی گروپ تھا، اور اس گروپ میں میں ٹوٹل جو 400-500 لڑکے تھے، ان میں سے میں ٹوٹل 5 یا 6 لڑکوں کو بائی نام جانتا ہوں. اس کے علاوہ اس وقوع پہ جو ملزمان تھے، ان میں سے نہ میرا کسی کے ساتھ زندگی میں رابطہ رہا، اور نہ میرا کسی کے پاس نمبر تھا، اور نہ ان کے موبائل میں میرا نمبر تھا. یہ جو 16 لوگ تھے جو FIR میں تحقیقات کے بعد چلان میں جو چیزیں آپ نے دیکھی ہیں، ان 16 ملزمان میں سے نہ زندگی میں کبھی میرا کسی کے ساتھ جھگڑا ہوا، نہ میری فیملی کے کسی ممبر کا ان کے ساتھ جھگڑا ہوا، نہ ہماری کوئی دشمنی تھی، نہ کوئی زمینوں کے مسئلے تھے، اور نہ میں کوئی دشمنی رکھتا ہوں ذاتی ان کے ساتھ. جو غلط ہوا اس پہ ہم نے سٹینڈ کیا، اور جو لوگوں نے پذیرائی دی اس پہ ہم نے اینڈ تک سٹینڈ کیا، اور انشاءاللہ آگے بھی ہماری جدوجہد جاری رہے گی. اس کے علاوہ جب ہم نے پہلی ایپیسوڈ ریکارڈ کی تھی، شاید آپ کو یاد ہوگا، جن لوگوں نے دیکھی تھی، اس میں لڑکیوں اور لڑکوں نے مکس سوال پوچھا تھا کہ جن لڑکیوں کو یہ 333 گروپ کے لڑکے بلیک میل کرتے تھے، اور جن چیزوں کا آپ نے ذکر کیا اور جن سے پیسے لے کے کھاتے تھے، وہ لڑکیاں بھی قصوروار تھی یا نہیں تھی. تو بالکل اس کا جواب یہ ہے کہ جو لڑکیاں تھیں، پہلے وہ لڑکیاں ان کے ساتھ مرضی کے ساتھ بات کرتی تھی، مطلب مشاورت کے ساتھ، میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ بات ہوتی تھی، گپ شپ ہوتی تھی، پھر دوستی ہوتی تھی، پھر آہستہ آہستہ یہ چیزوں کو اپنے پیرامیٹرز میں لے کے جو ان کا اسکیچ ہوتا تھا وہ اپنے جال میں پھنسانے کے لیے اچھا خاصا وقت لیتے تھے. لیکن یہ بھی کہہ دوں کہ لڑکیوں کی بھی غلطی تھی. لڑکیاں کیوں رپلائی کرتی تھی، لڑکیاں کیوں فوٹوز بھیجتی تھی، 50% غلطی، دونوں کی غلطی ہوتی ہے کسی بھی معاملے میں. تو یہ بھی بالکل صحیح بات ہے کہ ہم نے ملزمان یا 333 کے لڑکوں کے خلاف یہ نہیں کہا کہ وہ کوئی کہیں بہت اپنی پاور کا استعمال کر کے زیادتی کرتے تھے، بلکہ وہ لڑکیاں جو ان کے ساتھ رابطے میں تھی یا جو لڑکے ان کے ساتھ رابطے میں ہوتے تھے، وہ ان کی مرضی شامل ہوتی تھی، دونوں ہاتھوں سے تالی بجتی ہے. تو یہ بھی کہنا چاہوں گا آج کے جو آپ کا یہ سوال تھا، ہم نے بہت سارے لڑکے اور لڑکیوں کو کہا تھا کہ اس کا جواب دیں گے، اور یقیناً وہ انتظار کر رہے ہوں گے، اور آج جب ان کو ویڈیو بھیجی جائے گی یا ان تک پہنچے گی تو یہ بھی آپ سن لیں کہ غلطی دونوں اطراف سے ہوتی ہے، تو پھر نقصان اور جو مشکل آتی ہے اس میں اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. یہ عوامی سوالات تھے، ان سوالات کے جو جوابات تھے وہ دینا میں اپنا فرض سمجھتا تھا، اور جو بھی میں نے بات کی میں اس تمام ویڈیوز کی باتوں پہ پابند ہوں. باقی زندگی نے وفا کی اور سانسوں نے ساتھ دیا. تو اگلی اہم ترین ایپیسوڈ یعنی اسرار سلیم شہید کے والد پاپا سلیم کے ایکسکلوزیو انٹرویو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور صافتی زندگی کا سفر اور جدوجہد جاری رہے گی. اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان.